Here he goes again. अस्सलाम वालेकुम जी, मुझे कहते हैं सैयद मोहम्मद अवैस और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पोर्ट्स 360। आज हमेशा हम बात करते हैं पाकिस्तान वर्सेस न्यूजीलैंड क्योंकि बड़ा इंपॉर्टेंट टूर है, लेकिन आज हम आपको लेके चलेंगे, हमारी स्पेशल गेस्ट होंगी मिसबा हिना जो कि वॉलीबॉल की नेशनल प्लेयर हैं पाकिस्तान से, उनका ताल्लुक गिलगित बल्तिस्तान से है और अगर एक्सपीरियंस की बात करूं वो बहुत ज़्यादा कैरी ऑन कर रही हैं। अगर बात करें ग्रूमिंग ऑफ यंग गर्ल्स जो कि वॉलीबॉल के अंदर अपना कैरियर परस्यू करना चाहती हैं, आज वो हमारे स्पोर्ट्स 360 का मेहमान होंगी। इसके अलावा बात करें तो पाकिस्तान वर्सेस न्यूजीलैंड, आपको पता है कि पहला जो T20 मैच है वो 12 तारीख को खेला जाना है। सबकी नजरें कि क्या स्क्वाड जो है वो तश्कील दिया जाएगा पहले T20 मैच के लिए, और खबर भी वहां से आ रही है कि बाबर आजम को ओपन डिपार्टमेंट से मिडिल ऑर्डर में शिफ्ट किया जाएगा और आजम खान एज विकेट कीपर बैट्समैन पाकिस्तान टीम में जाएंगे। बहुत सी चेंजेस हैं, आई नो कि ऑब्वियसली चांस देना चाहिए, लेकिन शायद ये चेंजेस मैं कहता हूं कि राइट टाइम पे तो बेहतर है कि डिस्टर्ब ना किया जाए स्क्वाड को। इस पर जरूर बात करना चाहूंगा। इसके अलावा केप टाउन टेस्ट मैच जहां पर 2 दिन के अंदर खत्म होता साउथ अफ्रीका वर्सेस इंडिया, उसको डीमेरिट पॉइंट अपना दिए गए अंडर द रडार है बल्कि आईसीसी के, और दोनों कैप्टन्स ने इसके ऊपर ऑब्जेक्शन भी उठाया था। साउथ अफ्रीका क्रिकेट बोर्ड की बात करूं तो उनके पास अपील करने का 14 दिन का हक है कि वो अपील कर सकते हैं, और बड़ी हैरानगी वाली बात थी कि 2 दिन के अंदर अंदर रिकॉर्ड्स भी बने विकेट गिराने के, और खास करके 2 दिन के अंदर टेस्ट मैच जो है वो ऑलमोस्ट ओवर हो चुका था। लास्टली अगर बात करूं अंडर 16 इंटर डिवीजन बैडमिंटन चैंपियनशिप की, जहां पर बॉयज सिंगल की बात करें तो अहमद उस्मान का मुकाबला हुजैमा शहजाद से होगा, और गर्ल्स फाइनल्स की बात करें तो समीना का मुकाबला हमना से फेस अप होगा यहां पर। लेकिन आज आपको लेके चलेंगे, सबसे पहले मैंने जैसे इंट्रो में भी कहा कि वॉलीबॉल की दुनिया में जहां पर हमारी लोकल लैंग्वेज में जब गांव में हम खेलते हैं तो उसको जुटकी कहा जाता है। हमें मिसबा हिना इस वक्त ज्वाइन कर रही है स्टूडियोज में। अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी। बहुत शुक्रिया मिसबा आपका, और इसके साथ साथ में ज्वाइन करें अब्दुल मोहित शाह साहब, सीनियर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम शाह जी। अस्सलाम वालेकुम जी। बस ठीक है शाह जी, बहुत शुक्रिया आप दोनों के टाइम का। मिसबा, आई नो कि इट्स अ क्रिकेट नेशन, लेकिन बहुत ज्यादा फर्टाइल है स्पोर्ट्स के अंदर। आप बात करें फुटबॉल की, बात करें बैडमिंटन की, वॉलीबॉल की बात करें तो आपको बेपनाह टैलेंट नजर आता है पाकिस्तान के अंदर। अब बहुत ज्यादा टैलेंट पे काम भी करती हैं, कुछ बताइएगा उसके बारे में। बिल्कुल ऐसे ही है, हमारे पाकिस्तान में, हमारे मुल्क में टैलेंट की कमी नहीं है। अगर हम देखें इस तरह के स्पोर्ट्स में बिसाइड्स क्रिकेट या फुटबॉल, वॉलीबॉल जैसे फील्ड में, वॉलीबॉल जैसे स्पोर्ट्स में बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी है, बहुत ज़्यादा टैलेंट है हमारे पास। मैं चाहती हूँ कि अगर हम इस पे काम करें नॉट एज एन इंडिविजुअल बट एज अ टीम, अगर हम इन पे काम करें तो बहुत ज़्यादा टैलेंट को हम आगे लेके आ सकते हैं। मिसबा, अगर वॉलीबॉल की मैं बात करूं, क्योंकि मैं आपसे ऑफ एयर भी बात कर रहा था, वुमेन्स की अगर टीम की बात करें इस वक्त तो उनके प्रैक्टिस सेशंस भी होते हैं, कोशिश की जा रही है वन ऑफ द बेस्ट स्क्वाड जो उनसे हम निकाल सके ताकि पाकिस्तान को वो इंटरनेशनल रिप्रेजेंट करें। पाकिस्तान का इंटरनेशनल ओलंपिक्स की बात करूं या दूसरे इवेंट्स पे कैसा फ्यूचर देख रही हैं? I believe there's still a long way to go till Olympics, क्योंकि it's not easy. एक चीज़ को बहुत ग्रास रूट लेवल से स्टार्ट करना, ट्रेनिंग कैंप्स लगाना, प्रोफेशनल कोचेस प्रोवाइड करना, और फिर उन एथलीट्स को इतना नरिश करना कि वो एक इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे, इंटरनेशनल लेवल पे जाके वो कम्पीट करे। देयर इज स्टिल अ लॉन्ग वे टू गो बट वी आर ऑल इनटू इट एंड आई बिलीव कि हम वहाँ तक पहुँच जाएंगे एक दिन ज़रूर। जब रिसेंटली टूर्नामेंट भी ऑर्गेनाइज किया गया था, आई गेस वो सैंड वॉलीबॉल पे था, जहाँ पाकिस्तान की टीम ने पहली दफा उसमें शिरकत भी की है। जरूर हम 5वें नंबर पे आए, आई गेस 5 नेशंस थे, लेकिन इट्स अ फर्स्ट इनिशिएटिव। मैं कहता हूँ कि दमखम है, सिर्फ शायद ज़्यादा प्रैक्टिस सेशंस की ज़रूरत है। डेफिनेटली ऐसे ही है, बिकॉज फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम पाकिस्तान वुमेन नेशनल टीम की जो प्लेयर्स थे उन्होंने पार्टिसिपेट किया इन द कावा, जो कि बांग्लादेश में हुआ बीच वॉलीबॉल चैम्पियनशिप में। इट वाज ग्रेट प्लेजर फॉर ऑल ऑफ अस कि हमारी एथलीट्स को एक मौका मिला कि इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे जाके वो पार्टिसिपेट करें और कम्पीट कर सके, एंड दे परफॉर्म रियली वेल। शायद अगर वॉलीबॉल की बात करूं, मैं मिसबा से बात कर रहा था, आई नो स्टिल बहुत ज़्यादा हर्डल्स भी आती हैं, बाकी मामलात भी हैं। अगर मेंस के ऊपर आना चाहूँ, जो कोच हैं अपना ब्राज़ील के, जो हमारे अगेंस्ट, उनका नाम रेमिनास है, उन्होंने जिस तरीके से पाकिस्तान टीम के साथ काम किया, जो पिछला टूर्नामेंट पाकिस्तान मेंस टीम खेली थी, जो उनका वो एक होता है ना कि लगन होती है, जो मेहनत की होती है, वो नज़र आ रही थी। जब वो पाकिस्तान टीम जीती थी तो वो अपने आंसू नहीं रोक पाए थे। देखें वैस, पहले तो मैं थोड़ा सा वुमेन वॉलीबॉल पे ज़रूर बात करूँगा। जिस तरह इन्होंने कहा मैंने कि वुमेन वॉलीबॉल पाकिस्तान में डिवेलप हो रही है, और यकीन करें कि मैं जो पिछली नेशनल चैम्पियनशिप हुई है उसको मैंने कवर किया, उसको मैंने देखा, वहाँ इतना पोटेंशियल है लेडीज़ में, और वॉलीबॉल की गेम में ख़ासकर मैंने नहीं देखा ये बास्केटबॉल की गेम में हो लेडीज़ की तरफ से, मैंने नहीं देखा किसी और गेम में हो। अच्छा कंपेटिटिव वहाँ एटमॉस्फेयर मुझे नज़र आया।
अच्छा जो एक आप देखें ना इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के इक्विवेलेंट गो के इट्स जस्ट स्टार्ट फॉर अस, और बड़ी हम इनिशियल स्टेज पे हैं, लेकिन वो पोटेंशियल जो आपको चाहिए होता है इंटरनेशनल मैचेस के लिए, इंटरनेशनल कंपटीशन के लिए, वो ज़रूर है। अब ट्रेनिंग, एक्सपोयर, टूर्स कराना, ये सारी चीज़ होती है। इनको अगर वो चीज़ फैसिलिटीज़ मिल जाएं, लेडीज़ को मिल जाएं, और ख़ासकर जो आपने देखा ही होगा कि कुछ ऐसी हमारी वुमेन वॉलीबॉल प्लेयर जो बाहर खेल भी रही हैं, वो उनके आने से और ज़रा अच्छी स्ट्रेंथ आ गई इस टीम में। और अगर इनको थोड़ा सा एक्सपोजर मिल जाए, ज़रा सा कंटिन्यूस इनको बैकिंग और सपोर्ट मिल जाए, तो मेरा ख्याल है ये कम से कम एशियन लेवल पे, थोड़ा सा साउथ एशियन लेवल पे अच्छा खेल के फिर आगे इम्प्रूव कर सकती हैं। और आपने अब मेन वॉलीबॉल की बात की, तो पाकिस्तान की जी इस वक्त मेन वॉलीबॉल एशियन नंबर 5 है। Here he goes again. वेलकम बैक जी, और आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स 360। मिसबा है ना, और मेरे साथ शाहजी मौजूद हैं। शाहजी, ब्रेक पे जाने से पहले आप बात कर रहे थे मेंस वॉलीबॉल के बारे में। टॉप 3 टीम्स की बात करूं, इंडिया की बात करूं, उसके अलावा हम बात कर रहे थे कोरिया के जो कि फाइव चैंपियन भी थी, हमने उसको यहां तक के मारा। पता है कि दमखम है, सिर्फ बात है ओवर प्रैक्टिस की। नहीं, मैं कहता हूँ कि हाल ही में जितनी अचीवमेंट पाकिस्तान वॉलीबॉल की हुई है, शायद ही किसी गेम में नहीं हुई। वी आर नंबर 5 इन एशिया राइट नाउ, एंड वी हैव ऑलमोस्ट क्वालिफाई फॉर द सेमीफाइनल एट द एशियन गेम्स। और हम बहुत स्ट्रांग, हमने अपना जो कंपेटिटिव हमारी टीम है बहुत स्ट्रांग है, कंपेटिटिव है, नए लड़के उसमें हैं, पुराना एक्सपीरियंस के स्टफ भी है, और मिल मिला के हमने टीम एक बहुत अच्छी तैयार कर ली। और इसके अलावा जो जूनियर सेटअप है पाकिस्तान वॉलीबॉल का, वो भी बड़ा स्ट्रांग है। मैन वॉलीबॉल की बात कर रहा हूँ। और देखें, कोरिया को हराना और फिर ऑस्ट्रेलिया को रिसेंटली हराना और फिर इंडिया को स्ट्रेट सेट्स में हराना, ये कोई इतना इजी नहीं है, लेकिन पाकिस्तान ने ये किया। और पाकिस्तान इस वक्त में आई एम होपफुल के पाकिस्तान विद इन फ्यू ईयर्स टाइम नेक्स्ट जो ओलंपिक्स हो रहे हैं उसके लिए क्वालिफाई कर सकता है। और ये अगर पूरी तरह जिस तरह मेहनत कर रहे हैं ब्राज़ीलियन कोच जिनका आपने नाम भी लिया, और मुझे उम्मीद है कि पाकिस्तान ना सिर्फ ओलंपिक क्वालिफाई कर सकता है बल्कि एशियन गेम में, नेक्स्ट एशियन गेम में मेडल कंटेंशन में बड़ा एक स्ट्रांग फेवरेट होगा मेडल लेने के लिए। मिसबा, हर स्पोर्ट्स का एक स्टोरी होती है। सबसे मेन स्टोरी पाकिस्तान की हमेशा हमको पता है, हेडलाइंस यही होती है कि इंफ्रास्ट्रक्चर, एकेडमीज, प्रैक्टिस नहीं है तो हमारे पास प्लेयर्स बैकअप नहीं आते। वॉलीबॉल में भी ऑब्वियसली जब हम देखते हैं उस चीज़ को, तो आपके पास बैकअप प्लेयर्स की मौजूदगी इसलिए नहीं होती क्योंकि आपके पास ज़्यादा टूर्नामेंट्स नहीं है, आपके पास ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। इंफ्रास्ट्रक्चर, टूर्नामेंट कितना इंपॉर्टेंट है वॉलीबॉल प्लेयर के लिए? आप ये देखें कि अगर जब हमने क्लब्स या एकेडमीज़ पाकिस्तान में स्टार्ट की, तो उसका जो रिज़ल्ट था, उसका जो इम्पैक्ट था हमारी परफॉर्मेंस में, हमारे प्लेयर्स जो निकली है इस टीम्स में, डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में जा रही है, तो मुझे ये लग रहा है कि ग्रास रूट लेवल से अगर हम काम करना स्टार्ट करें, द सेम गोज़ फॉर द मेंस टीम एज वेल, फॉर द मेंस वॉलीबॉल। देखें, अगर हमने 20 या 10% अगर उन प्लेयर्स पे इन्वेस्ट की है, तो इमेजिन अगर हम 80% या 100% इन्वेस्ट करें, तो व्हाट वुड बी द रिजल्ट that we will get कि हम Olympics में या different international level तक हम उनको लेके जा सकते हैं। The same goes for everyone, for the females team as well। हमारे पास जब हमने academy start की, तो हमारे पास शुरू में इतनी बच्चियाँ नहीं थी जो वॉलीबॉल खेलते हो या उनका इंटरेस्ट हो, बट when we started initially यही हुआ कि 2-3 academies और फॉर्म में आई और बहुत ज़्यादा लोगों का इंटरेस्ट हुआ। The main thing which I observed was the parents concern as well, कि पेरेंट्स का भी यही था कि हमारी बच्चियों को एक सेफ इन्वायरमेंट प्रोवाइड की जा रही है। पाकिस्तान में वुमेंस के लिए काम हो रहा है, देयर आर फीमेल्स जो कि काम कर रहे हैं, फीमेल लीडर्स हैं, तो वो एक ट्रस्ट बिल्ड होता है एक प्लेयर्स का और एक पेरेंट्स का और फिर आपके साथ, ऑर्गेनाइजेशंस के साथ। इस पर क्योंकि आप फ्लाई काम भी बहुत ज़्यादा करती हैं, मैं आपको देखता रहता हूँ, डिफरेंट एक्टिविटीज़ में आप लगी रहती हैं काम करने, और डिफरेंट अपने एरियाज़ के अंदर आप जाके विजिट करती हैं जो अंडर प्रिविलेज्ड एरियाज़ हैं। टैलेंट की जब मैं बात करता हूँ, तो उन एरियाज़ के अंदर जब आप जाती हैं, टैलेंट को कैसे देखती हैं? पाकिस्तान में अगर हम स्ट्रीट्स में या ऐसे रूरल एरियाज़ में अगर हम देखें, तो हमारे पास तो वो बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है, बहुत ज़्यादा टैलेंट है, लेकिन उन टैलेंट्स को वहाँ से नरिश करना, उनको हाईलाइट करना, ये हमारा काम है। आई बिलीव कि अगर इंडिविजुअल्स या ऑर्गेनाइजेशंस ऐसे एरियाज़ में जाके इन्वेस्ट करें, अगर हम GB चित्राल की बात करें, हम इंटीरियर सिंध की बात करें, बलूचिस्तान की बात करें, तो हमारे पास हर जगह टैलेंट मौजूद है। द ओनली थिंग दैट वी हैव टू डू इज़ कि हम इन एरियाज़ में जाके टैलेंट्स को हम हंट करें। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि शाहजी
جب آپ بھی کیونکہ ٹریول کرتے ہیں، آپ لکھتے ہیں بلکہ اسپورٹس کے اوپر آپ بہت عرصے سے لکھ بھی رہے ہیں، اپنی فیلڈ کی بات کروں، جب ٹریول کرتے ہیں ڈفرینٹ ہنٹنگ پروگرامس کے لیے تو لٹرلی بہت زیادہ ٹیلنٹ ہوتا ہے. صرف ایشو وہی بار بار بات آتی ہے جو کہ بہت عرصے سے بات ہو رہی ہے کہ انفراسٹرکچر نہیں ہے، ان پلیئرز کو پتہ نہیں ہوتا کہ یار رائٹ ڈائریکشن کیا ہے جہاں پر ہمیں جا کے ایک انٹرنیشنل ایکسپوجر ملے گا. دیکھیں ایگزیکٹلی میم نے جو کہا ہے وہ بالکل صحیح ہے کہ ٹیلنٹ اگر آپ ایون مردوں کے علاوہ آپ عورتوں اور لیڈیز کا اگر والی بال کا ٹیلنٹ یا کسی گیم کا میں کہتا ہوں ٹیلنٹ دیکھیں تو ٹیلنٹ ہے. ٹیلنٹ کو آپ نے گریسپ کب کرنا ہے، کب وہ ٹیلنٹ کو آپ نے کسی کیمپ میں یا کسی اس کو اسٹریم لائن کرنا سٹارٹ کرنا ہے، وہ دیٹ ایج از اراؤنڈ 12 13 14 اس طرح کی ایج ہوتی ہے. وہاں سے آپ کو انٹرنیشنلی سارا یہ سسٹم ہے. جی میں نے ابھی میرا خیال ہے کچھ سال پہلے میں نے کوئی ایک مہینے کے لیے میں ہالینڈ گیا اور ہالینڈ کا پورا میں سسٹم انالائز کیا، اس پہ باقاعدہ انہوں نے ٹور کرائے. اس میں دیکھا کہ ان کا ٹیلنٹ کس طرح نرش ہوتا ہے، ہاکی کا ٹیلنٹ کس طرح نرش ہوتا ہے، ان کا فٹ بال کا ٹیلنٹ کس طرح نرش ہوتا ہے، کیا بیسٹ ایجز ہوتی ہیں پک کرنے کے لیے، پھر ان کو کس طرح وہ ٹرین کرتے ہیں، پھر کس طرح ان کی ٹیمز بناتے ہیں، ان کو انٹرنیشنل ایکسپوجر گائے بگائے وہ دیتے رہتے ہیں تاکہ ان میں ایک جو ان کی ٹیلنٹ ہے وہ امپروو ہو اور اس قابل ہو کہ وہ نیشنل ٹیمز کے لیے ان کے ملک کو ریپرزینٹ کر سکے. اور یہی چیز ایگزیکٹلی اس طرح ہی پاکستان میں ہو سکتا ہے. اور کچھ نے جن کے پاس فیسلٹیز ہیں، جن کے پاس فائنانسز ہیں، وہ کرتے ہیں یہ بات. جس طرح کرکٹ کی بات کر رہے ہیں، کرکٹ انڈر 13 بھی ہے، انڈر 16 بھی ہے، انڈر 19 بھی ہے. اسی طرح اگر ساری گیمز میں یہ انڈر 13 والا سسٹم شروع ہو جائے اور انڈر 16 والا اور انڈر 19 والا ان کو سپورٹ کرنے کے لیے کوئی ہو جائے، ان کو فائنانس کرنے کے لیے کوئی ہو جائے، اچھے کوچز اچھے ٹرینرز اس لیول پہ لگائے جائیں، تو میرا خیال ہے کوئی میں نہیں سمجھتا کہ کوئی اس میں ہرڈلز ہوگی کہ پاکستان ایک اچھا ٹیلنٹڈ سٹف ہر گیم میں پروڈیوس نہ کر سکے. مصباح میں نے کہا نا کہ آپ بہت زیادہ ٹریول بھی کرتی ہیں، میں آپ کی دیکھتے ہوئے رہتا ہوں ویڈیوز وغیرہ جو فلائی کام آپ کرتی ہیں، خاص کر کے اسپورٹس ڈیولپمنٹ کی بات کریں، آپ ڈفرینٹ ایریاز میں ٹریول کرتی ہیں ایز اے کوچ. اس وقت آپ کوچ ایز اے مینٹور کی شکل میں اگر بات کروں تو پلیئر کے اندر کیا دیکھتی ہیں آپ ریپرزینٹ کرنے پاکستان کے لیے؟ the only thing that I notice is the passion. I believe کہ جو ایک پیشن ہوتا ہے نا وہ اسپارک آپ کو ایک پلیئر میں نظر آئے گا کہ اگر آپ کے اندر وہ پیشن ہے آپ کو وہ ویسے ہی نظر. ایک کوچ اگر ہے تو وہ اس پلیئر میں آپ کو نظر آ رہا ہوتا ہے کہ پیشن، وہ پلیئر بہت پیشنیٹ ہے اپنے ملک کا نام ریپرزینٹ کرنے میں یا کسی کلب کے لیے کھیلنے کے لیے. وہ دیٹس the only thing that matters is your passion for the game. اینڈ سیکنڈلی جب آپ ٹریول کرتی ہیں اوبیسلی وہ ایک جیسے آپ نے بات کی نا کہ جینڈر اکوالٹی بڑا امپورٹنٹ ہے. میں ہمیشہ ایک بات کرتا ہوں کہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ اسپورٹس کے اندر بھی بہت امپورٹنٹ ہے، پوری دنیا اس کے اوپر چلتی ہے ماڈل کے اوپر. جو آپ نے پیرنٹس کی بات کی ہے خاص کر کے فیمیل اسپورٹس کو لے کے ایتھلیٹ کو، کتنا ٹف ڈیسیشن ہوتا ہے پیرنٹس کے لیے، خاص کر کے والی بال ہو چاہے جو بھی فیلڈ کی اسپورٹس ہو، اس کے اندر ان کو منوانا کہ یار اب کی بچی دمخم رکھتی ہے، پاکستان ریپرزینٹ کر سکتی ہے. دیکھیے جب ہم وومن پارٹیسپیشن ان اسپورٹس کی بات کریں تو ہماری جو سوسائٹی ہے یا کچھ اس طرح کے انڈیویجولس ہیں تو وہ تو ویسے ہی ٹریگر ہو جاتے ہیں نا، کیونکہ اٹس اے وومن پارٹیسپیشن ان دا میل ڈومیننٹ سوسائٹی پلیٹ فارمز یا ہم پبلک پلیسز کی جو کلیمنگ کی بات کرتے ہیں تو یہ تھوڑا سا سینسٹیو ٹاپک سمجھا جاتا ہے. بٹ اٹس ناٹ دیٹ سینسٹیو کہ ہم کہیں کہ لڑکیوں نے جو ہے نا کھیلنا ہے، لڑکیوں کے ان کے کچھ کنسرنز ہوتے ہیں. آئی بلیو کہ پیرنٹس کا جو کنسرن ہے وہ رائٹفلی وہ کنسرن ہوتے ہیں کہ ان کی بچیوں نے کیا کیریئر پرسیو کرنی ہے، کس طرح سے ان لوگوں نے آگے جانا ہے. اگر ہم اسپورٹس کی بات کریں تو وومن اسپورٹس ان پاکستان از اسٹل ناٹ کنسیڈرڈ کہ جو ہے نا بہت زیادہ ہمارے پاس فیمیل لیڈرس ہوں یا بہت زیادہ اپورچونیٹیز ہوں. ابھی بھی پیرنٹس کنسرن ہوتے ہیں، بٹ آئی بلیو کہ ہم اس طرح کے وومنس کو سپورٹ کریں، ان کو امپاور کریں تو بہت زیادہ اپورچونیٹیز ان کو مل سکتی ہیں آگے. شاہ جی اسپورٹس کی اگر بات کروں، میں چلیں ڈفرینٹ پارٹس پہ نہیں ٹچ کرنا چاہتا، اسلام آباد کو اگر میں ٹچ کر لوں، اکیڈمیز کی بات کروں، پیرنٹس بھی دیکھتے ہیں، آپ سے بھی بات ہوتی ہوگی کہ یار ہم انوائرمنٹ چاہتے ہیں، سیف انوائرمنٹ جہاں پر ہمارے بچے پریکٹس کر سکیں اور ماڈرن ڈے ٹیکنیک جو ان سے سیکھ سکیں. لیکن یہاں پر انفارچونیٹ نہ آپ کے پاس اکیڈمیز ہوتی ہیں. کرکٹ اکیڈمیز کا دیکھ لیں کہ آپ کے پاس انفارچونیٹلی اب بہت کم رہ چکی ہیں کرکٹ اکیڈمیز. اسپورٹس کا نہ ہونا آنے والی جنریشن جو ہمارے بعد کی جنریشن ہے کتنا امپیکٹفل ہوگا ان کی زندگی پہ؟ دیکھیں جی ایک بڑا نارمل سسٹم ہے جو پوری دنیا ایوالو کرتی ہے، اور وہ سسٹم یہ ہوتا ہے کہ ویکینڈ پہ فرائیڈے سیٹرڈے سنڈے آپ جو آپ کا یوتھ ہے، خاص کر یہ یوتھ کو میں نہیں کہتا کہ جو بالکل 10 11 12 سال کے جو بچے ہیں ان کو لے کے پیرنٹس لے کے جاتے ہیں اکیڈمی میں، خود سائٹ پہ بیٹھتے ہیں اور اپنے بچوں کو وہاں 2-3 گھنٹے ٹائم دیتے ہیں. وہ دیکھتے ہیں کہ اس بچے میں کون سا ٹیلنٹ ہے، کیا وہ کھیلنا چاہتا ہے، کیا ہاکی پکڑنا
یا ہاکی کے ساتھ زیادہ وہ افلیٹ اپنے آپ کو کرنا چاہتا ہے, فٹ بال کھیلنا چاہتا ہے. اچھا وہیں سے آپ کو ٹیلنٹ ایک طرح سے مل جاتا ہے, اور وہ ایک جو پیرنٹس کی کنٹریبیوشن ہے وہ بھی اتنی امپورٹنٹ ہے جتنی سوسائٹی کی یا کسی اور سیگمنٹ آف سوسائٹی کی اس میں کنٹریبیوشن ہے. آپ اگر پیرنٹس لے کے جائیں گے اکیڈمیز کو, دیکھیں کوئی بھی, میں کہتا ہوں کہ اگر اکیڈمی کہیں چل رہی ہے تو پیرنٹس خود جائیں, خود بچے کو دیکھیں, خود وہاں دیکھیں کہ کیسا انوائرمنٹ ہے اور کھڑے ہوں, اس کو مانیٹر کریں. خاص کر ویکینڈ میں تو پیرنٹس کے پاس ٹائم ہوتا ہے, اگر ویک ڈیز میں نہ ہو تو یہ چیز ہمیں سوسائٹی میں یہ چیز ڈیولپ کرنی پڑے گی پیرنٹس کو. اور یہ نہیں ہے کہ آپ چلیں ایک ایتھلیٹ ہی آپ نے بنانا ہے پلیئر کو, آپ نے اگر اس کو اچھا صحت مند فرد بنانا ہے اس ملک کے معاشرے کے لیے تو وہ بھی بڑا ضروری ہے کہ اس کو سپورٹس میں ڈالیں تاکہ اس کی باڈی اچھی ہو, کم سے کم بیماریاں اس کی طرف آئیں, اس کی فزیک اچھی ہو, اس کا قد بڑا ہو. یہ ساری چیزیں بھی میٹر کرتی ہیں. اگر آپ 10, 11, 12 سال کے, اور پھر آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ اس بچے میں کتنا ٹیلنٹ ہے, کیا اسپورٹس کے لیے اچھا ہے, کرکٹ کے لیے اچھا ہے, فٹ بال کے لیے اچھا ہے, ہاکی اچھی کھیلتا ہے, یا کسی اور سٹف میں ایتھلیٹ اچھا بن سکتا ہے. یہ چیزیں نظر آ جاتی ہیں. تو یہ ہمیں ضرور دیکھیں, یہ پارٹنرشپ ہوتی ہے, ایک پرائیویٹ پارٹنرشپ گورنمنٹ کی اس سپورٹ کے ساتھ. اور آج کل تو ایچ ای سی کے پاس ماشاءاللہ اتنے فنڈز آ گئے ہیں کہ اگر وہ اس طرف دھیان دے اور اس طرف کنٹریبیوشن کرے جو یوتھ ڈیولپمنٹ فنڈ ہے, تو میرا خیال ہے کافی کچھ پاکستان میں ہو سکتا ہے. مصباح, ہم لوگ 90s کی پیدائش ہیں, مجھے یہ ہمیشہ میں ورڈ کوٹ کرتا ہوں کہ اس وقت ماں باپ جو ان سے ہیں وہ کان پکڑے گراؤنڈ سے گھر لے کے آتے تھے کہ اللہ کا واسطہ بیٹھ جاؤ. آج ہم کہتے ہیں کہ خدا کا واسطہ باہر چلے جاؤ, سوشل میڈیا کو چھوڑو تاکہ ایکٹیو لائف بھی آپ لوگ گزار سکو یہاں پر. کتنا امپیکٹفل ہے سپورٹس فار ڈیولپمنٹ کی بات کروں, ہم تو اسکول چلڈرن کی بات کریں نا. میں نے کہا کہ آپ بہت زیادہ سماجی کام بھی کرتی ہیں, میں دیکھتا رہتا ہوں. جو وہ بچے اس وقت اسکول سے باہر ہیں, جو کہ پوری ٹائم گلیوں میں گزارتے ہیں, انفارچونیٹلی بری ہیبٹس کے اندر اس وقت ہیں, سپورٹس کتنا بیسٹ ٹول ہے ان کی زندگی کو چینج کرنے کے لیے. دیکھیں اگر ہم اسٹریٹ چلڈرنس کی بات کریں یا چلڈرن ان شیلٹرس کی بات کریں, دے آر ناٹ ایفلیٹیڈ ود دا فارمل ایجوکیشن سسٹمز یا کسی وہ اس پریولیجڈ وہ اتنا انف نہیں ہوتے کہ وہ ان کو وہ ساری چیزیں فیسلٹیز ملیں. اگر ہم ان کے اوپر یہ چیزیں انویسٹ کریں کہ میں نے دیکھا ہے کہ ہم کافی ایسے آبادی میں گئے تھے, ہم ایسے ایریاز میں جا چکے ہیں جہاں پہ وہ بچے ان کے پاس کچھ بھی نہیں تھا, دے ڈونٹ ہیو دا سسٹم ایجوکیشن سسٹم, ان کے پاس شیلٹرز نہیں ہوتے, ان کے پاس فوڈ نہیں ہوتا پراپر. تو اگر ہم ان کے اوپر ان کو سپورٹس میں انگیج رکھیں, ان کو پلے اینڈ پرپزفل پلے کے اوپر ہم رکھیں, تو ان میں کافی کوالٹیز یا جو لائف سکلز کی ہم بات کرتے ہیں کہ پلے ایک اسپورٹس ایک ایسا ٹول ہے جس کے تھرو ہم بچوں میں جو ہے نا لائف سکل سکھا سکتے ہیں, انسٹل کر سکتے ہیں. تو یہ ہو سکتا ہے. عشاء جی بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے مصباح, کیونکہ اگر میں آنے والے نسل کی بات کروں, خاص کر کے ہمارے انفارچونیٹ ہے نا یہاں پر کہ 9-10 سال کے بچے کو ہم کھیلنے نہیں دیتے, ہم کہتے ہیں 15-16 سال کا ہوگا تو دیکھی جائے گی, تب تک وہ آدھی زندگی تو گزار چکا ہوتا ہے جب اس نے اپنا آپ نے سیکھنا ہوتا ہے یہاں پر. لیکن ماں باپ کو ہو جائے, ٹیچرز کو ہو جائے, خاص کر کے جو استاد کرام ہیں ان کی رسپیکٹ میں بہت زیادہ کرتا ہوں, لیکن ان کو بھی شاید اب انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے جو سپورٹس ہے وہ ایک پراپر انڈسٹری بن چکا ہے جہاں سے آپ اپنا بریڈ اینڈ بٹر ارن بھی کرتے ہو اور اپنے آپ کو پرائرٹائز مارکیٹائز بھی کرتے ہو پوری دنیا کے لیے. دیکھیں میں تو یہ سمجھتا ہوں جی ایز اے اسپورٹس جرنلسٹ جس نے ڈیکیڈز اس پروفیشن میں گزاری ہے کہ آئندہ آنے والا وقت نا سپورٹس کا وقت ہے. جو نیشنز ہیں نا وہ سپورٹس کے فرنٹ پہ فائٹ کریں گی, وہ سپورٹس میں اپنے آپ کو منوائیں گی تو ان کا نام ہوگا. تو اس کے لیے انویسٹمنٹ آپ کو یہ بڑا پراپر ٹائم ہے کہ ہم پاکستان میں خاص کر یوتھ میں انویسٹمنٹ کریں اور کسی طریقے سے سلیقے سے کریں. یہ نہیں ہے کہ کہاں پیسہ جا رہا ہے کدھر آ رہا ہے, یہ نہیں ہوگا. مطلب ایسے لوگوں کو انوالو کریں جن کو سپورٹس کے بارے میں پتہ ہے, جن کو اس ایگزیکٹلی جو ان کو اس کو دیکھ سکتے ہیں, اس کو مانیٹر کر سکتے ہیں. وہ جس طرح آپ کو میں نے پہلے کہا اس میں پیرنٹس کی رسپانسبلٹی بھی بنتی ہے. اور یہ ضروری نہیں پیرنٹس اس طریقے سے چلیں کہ ان کو پتہ ہے کہ ہمارا بچہ کل بڑا ہونا ہے, اس کی فزیک ایک بننی ہے, اس کا قد بہت بڑا ہونا ہے, اس کی ایک یہ بیماریوں سے دور رہنا ہے, ہر وقت کمپیوٹر کے آگے نہیں بیٹھنا, ہر وقت سوشل میڈیا کے اوپر نہیں دیکھنا. اور یہ ویکینڈ پہ میں پیرنٹس سے ریکویسٹ کروں گا جو سن رہا ہے اور جو اس طرح کی ہے کہ ضرور اپنے بچوں کو 10, 11, 12, 13 سال بڑی امپارٹنٹ ایج ہوتی ہے جی کسی انسان کو اس کے جو ریفلیکسز ڈیولپ کرنے کے لیے, اس کے مسلز کو اچھا کرنے کے لیے, مضبوط کرنے کے لیے, اور اس کا ایک اس کو بیسک اس کو بیس بنانے کے لیے کہ وہ اچھا فزیکلی فٹ انسان بن سکے. Here he goes again.